शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर आज सऊदी अरब रवाना होंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। रेको डेट पर सऊदी अरब की $1 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर बातचीत की जाएगी। मोहम्मद बिन सलमान को दौरा पाकिस्तान की भी दावत दी जाएगी। तर्जुमान दफ्तर वसल्लम में नमाज की अदायगी और खुसूसी दुआ करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथोनी ब्लिंकन का वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार को टेलीफोन। दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख़याल। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं का दो तरफ़ा ताउन को मजबूत बनाने का अज़्म का इआदा। तजारत और सरमायाकारी को बढ़ाने, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत और सिक्योरिटी समेत दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख़याल। गज़ा की सूरत हाल अफ़ग़ानिस्तान पर इत्मीनान का इजहार किया। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी को ईद से पहले रिलीफ मिल गया। अडियाला जेल से रिहा, घर पहुंचने पर बेटियों को गले लगाया। जेल सराय के मुताबिक 2 रोज़ कबल फवाद चौधरी की तमाम मुकदमात में जमानत मंजूर हुई थी। साबिक वफाकी वजीर के खिलाफ नैब ने जिहलम अराजी केस का रेफरेंस दायर कर रखा है। फवाद चौधरी को गुज़िश्ता साल नवंबर में इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के मजीद 5 और लाहौर हाई कोर्ट के एक जज को भी मशकूक खत मौसूल। तमाम मशकूक खतूत CTD के हवाले। गुज़श्ता 4 रोज़ में सुप्रीम कोर्ट के 10 जजेस को मशकूक खत मिल चुके। ज़राए के मुताबिक तमाम खतूत एक ही तारीख को आए थे। कुछ जजेस को अब मिले। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जजेस को भिजवाए गए धमकी आमेज खतूत की तफ्तीश में अहम पेशरफ। खत से मिलने वाले पाउडर में आर्सेनिक की मौजूदगी का इंकशाफ। ज़राए के मुताबिक CTD को खतूत से मिलने वाले पाउडर की फोरेंसिक रिपोर्ट मौसूल हो गई। रिपोर्ट में खतूत में मौजूद पाउडर में आर्सेनिक की मिकदार 10% पाई गई। पाउडर में आर्सेनिक की 30%, 70% से ज़्यादा मिकदार बहुत जहरीली होती है। आर्सेनिक सूंघने से फेफड़े की सूजन, नाक की सोजिश और खून का बहाव हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के जजेस को धमकी अमेज खतूत। मुतलका इदारों की तमाम पोस्ट ऑफिस और कोरियर दफातर को हाई अलर्ट जारी। किसी भी हाई प्रोफाइल शख्सियत के नाम खत की जांच पड़ताल की हिदायत। खत खोले बगैर मुख्तलिफ पहलुओं से चेक करने की इजाज़त होगी। ज़राए के मुताबिक CTD में जारी तहकीकात में पोस्ट ऑफिस के करीब तरीन CCTV कैमरों को भी चेक किया जा रहा है, ताहम कैमरों से कोई मदद नहीं मिल सकी। खतूत के ऊपर लिखे गए नामों और वल्दियत को भी मैच करके उनकी तफसीलात की जांच पड़ताल की जाएगी। उधर जजेस को खतूत भेजने का मामला पाकिस्तान पोस्ट का फौरी इक़दामात के लिए मरासला जारी। DG पोस्ट पाकिस्तान के स्टाफ की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए मास्क और दस्ताने मुहैया करने की हिदायत। हाई कोर्ट जजेस के खत से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में आज खुद नोटिस केस। फुल कोर्ट तश्कील देने की मुतफारिक दरख्वास्त दायर। दरख्वास्त साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद ज़ुबैरी ने दायर की। आबिद ज़ुबैरी की जानिब से केस में फरीक बनने की भी इस्तदा। पाकिस्तान बार कौंसिल के 6 मेंबरान ने भी फरीक बनने की इस्तदा कर दी। उधर जजेस के खत पर पाकिस्तान बार कौंसिल की करारदाद मंजूर। इजलास का एलामिया जारी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के इस्तीफे का मुतालबा नामुनासिब करार। जजेस के खत में मुकम्मल तहकीकात की भी हिमायत। सुमोटो नोटिस पर जल्द फैसला करने की इस्तदा। एलामी में कहा, इस्तीफों का मुतालबा मामलात से हल नहीं होगा बल्कि मामलात को ख़राब करेगा। ऐसे मुतालबात अदलिया की आज़ादी को नीचा दिखाने के मुतरादिफ हैं। PTI ने धमकी आमेज खतूत की तरसील जजेस को हिरासा करने की हुकूमती साजिश करार दे दिया। मामले की फौरी और जामे तहकीकात का मुतालबा। तर्जुमान PTI के मुताबिक खतूत का मकसद जजेस को इंसाफ पर मबनी फैसलों से रोकना है। अदलिया पर हमलावर अनासिर को जल्द कानून की गिरफ्त में लाया जाए। उधर PTI का पार्टी अमूर चलाने के लिए कोर कमेटी के ऊपर एपेक्स कमेटी बनाने का फैसला। ज़राए PTI के मुताबिक बानी PTI की हिदायत की रोशनी में एपेक्स कमेटी बनाने का फैसला किया। एपेक्स कमेटी के फैसले बानी PTI की मंजूरी से हतमी होंगे। कमेटी में अलीमीन गंडापुर, असद कैसर, शेर अफजल मरवत, बैरिस्टर गौहर, खालिद खुर्शीद शामिल होंगे। आन अब्बास, हमाद अजहर, शिबली फराज, हाफिज फरहत और उमर अयूब भी पार्टी का हिस्सा होंगे। मुल्क पर हमला आवर होने वाली जमात सियासी नहीं हो सकती। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की गुफ्तगू। सियासी फाशिज्म दहशत गर्दी की सूरत इख्तियार कर चुका है।
چمن پاکستان کے پیچھے شہداء کی قربانیاں ہیں، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کردار پر خفیہ اداروں کی معترف ہوں۔ سیاستدان سیاست کے دائرے میں رہیں اور ادارے اپنے دائرے میں رہیں تو ملک ترقی کر سکتا ہے۔ بلاول بھٹو کا لاڑکانہ میں افطار ڈنر سے خطاب، کہا کسی ایک جماعت کو مینڈیٹ نہیں ملا، منقسم مینڈیٹ پیغام ہے کہ سب مل کر کام کریں۔ پاکستان اس وقت مشکل میں ہے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بار پھر اپوزیشن کو بھی مل کر چلنے کا مشورہ، کہا اپوزیشن کو سوچنا چاہیے، امید ہے وہ تعاون کریں گے اور مساق معیشت کے لیے کام کریں گے۔ اپوزیشن کو قانون کے دائرے میں احتجاج کا حق حاصل ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی گفتگو، کہا حکومت نے سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں جسٹس تصدق جیلانی کی سربراہی میں کمیشن بنایا۔ ایک سیاسی جماعت کی وجہ سے جسٹس جیلانی کمیشن چھوڑ گئے۔ سپریم کورٹ کا موجودہ بینچ از خود نوٹس کی سماعت کرے یا فل کورٹ بنائے، حکومت کو اعتراض نہیں۔ سبھی ادارے اپنی آئینی حدود میں کام کریں، یہی ملک کے لیے بہتر ہے۔ عدالتی اصلاحات کے حوالے سے بلاول بھٹو کا مطالبہ درست ہے۔ سینیٹ انتخابات مکمل ہونے پر اس حوالے سے قانون سازی ہوگی۔ کور کمانڈر ہاؤس میں صوبائی کابینہ کا کوئی اجلاس نہیں ہوا۔ کور کمانڈر آفس کی افطار دعوت روایت کے مطابق قبول کی۔ مشیر خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی وضاحت، کہا اپنی فوج کے ساتھ نہیں تو کیا بھارتی فوج کے ساتھ بیٹھیں گے۔ چند لوگ افواہیں پھیلا کر اپنی سیاست دوبارہ زندہ کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ سیکیورٹی صورتحال پر فوج سے فعال رابطوں اور تعاون پر یقین رکھتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی غیر مجاز افراد کے زیر استعمال ایکسائز کی گاڑیاں واپس لینے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کی زیر صدارت محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا اجلاس۔ محکمے کی استعداد کار کو بڑھانے کے لیے 3 الگ ڈائریکٹوریٹس قائم کرنے کا فیصلہ۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس۔ سندھ، بلوچستان اور پاسکو کے لیے 24.5 لاکھ ٹن گندم خریداری کا ہدف مقرر۔ 274 ارب روپے کیش کی بھی منظوری۔ پنجاب کے لیے 3900، سندھ کے لیے 4000 اور بلوچستان کے لیے 4300 روپے فی من کے حساب سے گندم خریداری کی جائے گی۔ ملکی معیشت کی بحالی کے لیے حکومت اور عسکری قیادت کے اقدامات کے ثمرات۔ بجلی چوروں سے اب تک 84 ارب روپے وصول کیے جا چکے۔ 62,000 سے زائد بجلی چور گرفتار۔ کریک ڈاؤن کے دوران 24 سے 31 مارچ تک 241 بجلی چوروں کو گرفتار کیا گیا۔ متعلقہ ادارے ملک بھر سے بجلی چوروں کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم۔ آخری اشرے کی طاقتوں میں تلاش يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما۔ رمضان المبارک کے رنگ 92 نیوز کے سنگ۔ رحمت رمضان ٹرانسمیشن میں رحمتوں کی برسات۔ 26ویں روزے کی سحر ٹرانسمیشن میں قاری انعام اللہ نے تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کی۔ ممتاز اینکر جنید اقبال نے توبہ کی فضیلت اور جہنم سے آزادی کے عنوان پر روشنی ڈالی۔ معروف مذہبی اسکالرز نے بھی سحر حاصل گفتگو کی۔ شیر میاں داد نے قوالی نے سحر ٹرانسمیشن کو 4 چاند لگا دیے۔ بلوچستان ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ کا صوبے کے تعلیمی نظام کو مزید بہتر بنانے میں اہم کردار۔ 2013 سے اب تک 73,000 طلباء مستفید ہو چکے۔ ضرورت مند طلباء و طالبات کو پارشلی اور فلی فنڈڈ وظائف دیے جاتے ہیں۔ 8 اگست 2016 میں شہید وکلاء کے بچوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک بھی بھیجا جاتا ہے۔ معاہدے کی خلاف ورزی، کرکٹر عثمان خان پر 5 سال کی پابندی عائد۔ یو اے ای کرکٹ بورڈ کے مطابق عثمان خان نے غلط بیانی کی اور سہولیات کا فائدہ اٹھایا۔ وہ اب یو اے ای بورڈ کے تحت کسی بھی ایونٹ میں 5 سال تک شرکت نہیں کر سکیں گے۔ عثمان خان نے یو اے ای کی ٹیم کو چھوڑ کر پاکستان کی نمائندگی کا فیصلہ کیا تھا۔